अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक ठाक है? उम्मीद है आप खैर खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। और कानूनी टीवी चैनल आपका चैनल है, इसको सब्सक्राइब करें, शेयर करें। दिल से करें तो करें, नहीं तो कोई बात नहीं, हम आपको बुरा बुरा नहीं मनाएंगे। और आपकी मेहरबानी। और ये ज़िमनी इलेक्शन के हवाले से बात करता हूँ, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा बता दूँ कि अगले हफ्ते हमने प्रोग्राम बनाया है पाकिस्तान जस्टिस पार्टी की दोबारा रजिस्ट्रेशन करवानी है वहाँ पे इस्लामाबाद इलेक्शन कमीशन में। और फिर बाकायदा हम इंशाल्लाह जो भी इलेक्शन आइंदा होंगे हम अपना उसमें हिस्सा डालेंगे, इलेक्शन में हिस्सा लेंगे। तो उसके लिए जो हमें रिक्वायरमेंट होती है ना, तो वो शनाख्ती कार्ड की कापी हमने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में देनी होती है मेंबरान की, और 2 लाख रुपए हमने जमा कराना होता है। तो जो ज़्यादातर शनाख्ती कार्ड की कापियाँ हैं वो जमा हो गई हैं। और कोई दोस्त जो मेंबर भी हो, अगर अपनी शनाख्ती कार्ड की कापी भेजना चाहे तो मुझे व्हाट्सएप पे भेज दे 03004725 752। तो बाकी जहाँ तक 2 लाख रुपए का तल्लुक है वो इंशाल्लाह मैं जाके जमा करवा दूंगा। उसके लिए मुझे परेशानी की ज़रूरत अभी अभी नहीं है कोई नहीं है, आपकी मेहरबानी है। और ये इंशाल्लाह हम कोशिश कर रहे हैं कि अगले हफ्ते जाके तो इसको करवा दें, यानी कि इसी फरवरी में हमने वो कहा था कि हम करवाएंगे। तो ये बात है। तो आज आते हैं जी टॉपिक पे आपके साथ जनाब, के टॉपिक ये है। हाँ, वो एड्रेस जो आपने आईडी कार्ड मुझे व्हाट्सअप भी करना है, अगर वैसे टीसीएस भी करना चाहें ना व्हाट्स अपने दोस्तों के भाइयों के, तो वो मुनसिफ अवान एडवोकेट, मुनसिफ बिल्डिंग, 1 टर्नर रोड, लाहौर हाई कोर्ट, लाहौर। और फ़ोन नंबर ज़ीरो आपने नीचे लिख देना है 03004725 752। इसके ऊपर मुझे वो भी मिल जाएगा। अगर कोई टीसीएस कराना चाहे, खाली शनाख्ती कार्ड की कापी, उसको बेशक ऐसे क्रॉस करके भेज दें, कोई बात नहीं, ठीक है जी। हाँ जी, अब आए जी ज़िमनी इलेक्शन। आज आपको पता है 4 हलकों में इलेक्शन हो रहे हैं, 4, 2 एमएनए और 2 एमपीए, ठीक है जी। और ये इलेक्शन कहाँ हो रहा है? नौशहरा में नून लीग हिस्सा ले रही है। ये इलेक्शन हो रहा है वज़ीराबाद में, नून लीग हिस्सा ले रही है। ये इलेक्शन हो रहा है वज़ीराबाद में, अडस्का में नून लीग हिस्सा ले रही है। 3 सीटों पे नून लीग ले रही है। और एक जो करम का इलाका है, करम एजेंसी वाली साइड पे, वहाँ पे JUI के रहनुमा जो वहाँ पे हिस्सा ले रहे हैं। तो इसमें सूरत हाल कुछ ये है कि एक PTI ने सीट खाली की है, और एक जमीयत उलमा इस्लाम ने सीट खाली की है, और 2 नून लीग की सीटें खाली हुई थी। ये भी आपको थोड़ी सी तफसील में बता दूँ ना। तो इसके ऊपर इलेक्शन है। अब तक जो सूरत हाल है ना, मैं आपको बता दूँ, पंजाब की मैं आपको बता रहा हूँ, इंतहाई बुरा हाल है। इंतज़ामिया इतना ज़्यादा मुदाखलत कर रही है, इतनी ज़्यादा मुदाखलत कर रही है कि आप सोच भी नहीं सकते। इनके अपने जो एंकर हैं PTI के और दोस्तों के, वो भी ये बात मानने को तैयार है कि जनाब बहुत धांधली हो रही है। ना किसी को झंडा लगाने दिया जा रहा है, जिसने लगा दिए हैं उसको उतारा जा रहा है। कारखानों फैक्ट्रियों के ऊपर से जो है ना, वो उनको कहा जा रहा है कि तुम्हारी कारखाने फैक्ट्रियां बंद कर देंगे, तुम्हें लीगल नोटिस जारी हो जाएंगे। तो इस हद तक हिरासमेंट हो रही है, हिरासमेंट हो रही है कि आप सोच भी नहीं सकते। पंजाब में ये उस्मान बुज़दार के डायरेक्ट मैसेज आ रहे हैं, पैसे लगा रहे हैं, खौफ फैला रहे हैं, पर्चे का आर्डर कर रहे हैं। ये सारे काम ये कर रहे हैं जो ये करते हैं, ठीक है। सिंध में आपने देखा ना, तीनों सीटों पे क्या हुआ है, जमानतें जब्त हुई हैं। तीनों सीटों पे जमानतें जब्त हुई हैं, ये कोई छोटी बात नहीं है। यहां भी 4 सीटों पे इनकी जमानतें जब्त होने वाली हैं। इसलिए जो मुस्लिम लीग नून के लोग हैं, अगर उनको कोई एहतजाज वगैरह, ये उनके ऊपर गहरी नज़र रखें। और अगर देखें वहाँ पे कोई
کوئی گھپلا ہو رہا ہے فوراً اس کی ویڈیو بنائیں اور واٹس ایپ پہ لگائیں اور ہمیں بھیجیں اور ادھر ادھر اس کو پھیلائیں. یہی ایک طریقہ رہ گیا ہے. ٹھیک ہے، ان کو بےمانی نہ کرنے. جو پولنگ ایجنٹ ہیں وہ بالکل گنتی کے فائنل کر کے دستخط شدہ فارم لے کے باہر نکلیں، نہیں تو نہ نکلیں. احتجاج کریں، احتجاج بہت ضروری ہے. ہم نہیں کہہ رہے کہ ڈنڈے سوٹے مارو، لیکن احتجاج بہت ضروری ہے، احتجاج. تو وہاں پہ پولنگ شروع ہو چکی ہے اور آپ پولنگ بوتھوں پہ ہی آپ کو اندازہ ہو جائے گا. ابھی میڈیا آپ کو دکھائے گا نا کھل کے، لیکن میڈیا دوستوں کھل کے نہیں دکھاتا. یہ ہم بار بار آپ کو ہم کہہ رہے ہیں نا یوٹیوب والے کہ جی ضمانتیں ضبط ہوئی ہیں، ضمانتیں. کوئی ٹی وی شو نے اس کے اوپر بڑا پروگرام کیے، ان کو بلایا کہ ادھر آؤ جی، تمہاری کارکردگی اتنی زیرو ہے، تمہارے تو 3 جگہ سے ضمانتیں ضبط ہوئی ہیں. یہ کبھی ہوئے ایسے پہلے؟ تو یہ میڈیا والے بھی جو ہے نا، یہ آپ سوشل میڈیا اس وقت ایکٹیو ہوا ہے، ان کو آپ سپورٹ کریں. اور باقی جو دوسرا ہمارا الیکٹرانک میڈیا ہے اس کو یہ لگ گئے ہیں نوٹ وکھا میرا موڈ بنے، یہ لگ گئے ہیں نوٹ لگ گئے ہیں ان کو. اس لیے وہ کوئی صحیح بات نہیں کر رہے. کوئی بھی صحیح، جو پی ٹی آئی کے خلاف بات ہوتی ہے نا، ایسے سرسری سی کر کے گزر جاتے ہیں. اور جو نون لیگ کی بات ہوتی ہے اس کو وہ چتھ رہے ہوتے ہیں. چتھنے کا مطلب سمجھے، اس کا گھوٹا بنا کے ساری دنیا کو بتا رہے ہوتے ہیں. اور پی ٹی آئی کی یہ ایسے بات کر کے تو آگے نکل جاتے ہیں، کیونکہ ان کو ہدایات ایسی ہیں کہ خبردار گورنمنٹ کے خلاف یا ان کے خلاف آپ نے کوئی ایسی بات نہیں کرنی. ٹھیک ہے جی، آپ کو انشاءاللہ ہم اپڈیٹ کرتے ہیں. آپ سے یہی ریکویسٹ ہے، چاروں حلقوں سے ہم کہہ رہے ہیں جہاں جہاں تک ہماری آواز آ رہی ہے، اگر آپ تھوڑی بےمانی دیکھیں، ہمیں فوری طور پہ جو نمبر آپ کو ہم نے دیے ہیں اوپر سکرین کے اوپر بھی آ جائے گا، اس کے اوپر ہمیں فوراً آپ بتایا کریں کہ جناب یہ مسئلہ ہو رہا ہے، تاکہ ہم اس کو اجاگر کریں. تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے. تو تب تک کے لیے جو ہے نا ہم انشاءاللہ آپ سے اجازت چاہیں گے، اور جاتے جاتے یہی کہیں گے کہ آپ اپنا شناختی کارڈ جسٹس پارٹی کا ممبر بھی آپ بنیں اور اس کا شناختی کارڈ ہمیں بھیجیں. جو ٹی سی ایس کرنا چاہتے ہیں وہ ٹی سی ایس کریں. ہم اگلے ہفتے انشاءاللہ یہ جسٹس پارٹی کے جو ہے نا یہ دوبارہ رجسٹریشن، پہلے رجسٹر تھی ہماری، پھر نئے قانون آئے ہیں، 2 لاکھ روپے انہوں نے جرمانہ رکھ دیا ہے اور 2000 کارڈ رکھ دیا ہے. تو وہ سارا ہم کر رہے ہیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ کارڈ بھی ہم اس لیے منگوا رہے ہیں کہ وہ آبجیکشن لگا رہے ہوتے ہیں جی اے فلانا اے ایکسپائر ہوئے ہیں جی، اے پڑھیا نہیں جا رہا یہ فلانا. ٹھیک ہے نا، ادھر بھی وہ بیٹھے ہیں نا، عمران خان کے امام چاچے بیٹھے ہوتے ہیں نا ہر جگہ. عمران خان کے تو نہیں ہوتے، سب کو پتہ ہے، لیکن ہم نے نام تو عمران خان کا ہی لینا ہے نا. ٹھیک ہے دوستو، تو خدا حافظ.